अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, क्या हाल चाल है आप सबके। वेलकम टू एपिसोड नंबर 2 ऑफ ईरान सीरीज़। यहाँ पर हम ईरान में दाखिल हो गए हैं और ताफ्तान से ज़ाहिदान जो उसका सबसे नियरेस्ट सिटी है वहाँ पे टैक्सी के थ्रू जा रहे हैं। मैं आपको चेक पोस्ट की थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि जैसे ही आप बॉर्डर के पास एंटर होते हैं तो वो आपसे सबसे पहले आपका कोविड का सैंपल्स लेते हैं, लेकिन आपको किसी भी किस्म की रिपोर्ट दिए बगैर वो आपको एंट्री दे देते हैं। और पर पर्सन वो चार्ज करते हैं पाकिस्तानी 1500 रुपीज़। और इसके अलावा जैसे ही आप और आगे जाते हैं वो आपसे पर पर्सन 3500 रुपीज़ लेते हैं फॉर योर मेडिकल इंश्योरेंस। कि खुदा न खास्ता अगर कोई प्रॉब्लम रास्ते में हो जाए तो आप अपना फ्री जो है मेडिकल चेकअप या कोई भी ट्रीटमेंट वगैरह ले सकते हैं। और उसके बाद हमें थोड़ा सा ही टाइम लगा, किसी किस्म के कोई क्वेश्चनियर उन्होंने नहीं किया हमसे, और सामान भी हमारा जल्दी क्लियर हो गया। और उसको क्लियर करने के बाद जो है फिर अंदर ही एक स्टॉल लगा हुआ था और हमने वहाँ से ईरानी सिम ली, ईरान सेल के नाम से। आप यहाँ देख सकते हैं कि हम जो है अब ताफ्तान बॉर्डर से ज़ाहिदान के एयरपोर्ट पे आ गए हैं। अम, ये जनाब एयरपोर्ट का बाहर का व्यू है। अच्छा, ताफ्तान बॉर्डर के बाहर ही आपको टैक्सीज़ मिल जाएंगी। आप इंडिविजुअल टैक्सी करवाना चाहें तो आप कर सकते हैं, लेकिन हम और भी पाकिस्तानी हमारे साथ थे इसलिए हमने मिलके टैक्सी करवाई और हमसे उन्होंने राउंड अबाउट 400 लिए, समथिंग लाइक दैट। अच्छा, क्वेश्चन आप के जहन में शायद आ रहा हो, लेकिन मैं आपको बता दूं, ईरान हम इसलिए जा रहे थे क्योंकि हमारी फैमिली के कुछ बच्चे जो हैं वो ईरान के मेडिकल कॉलेजेस में पढ़ते हैं। और ये सारा ट्रिप उन्होंने ही बच्चों ने मिलकर ऑर्गेनाइज़ किया। अब आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे कि हम सिर्फ पाकिस्तानी 6500 रुपये में इंशाल्लाह जो है वो ज़ाहिदान से तेहरान जो है वो इनकी एक कोई डोमेस्टिक एयरलाइन है, कैप्स्टन के नाम से वहाँ पर जा रहे हैं। और सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम मुझे ईरान में लगा वो लैंग्वेज बैरियर है। नोबडी कैन स्पीक इंग्लिश, उर्दू का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। हालांकि बहुत ही एडवांस लोग हैं, लेकिन लैंग्वेज का बहुत इशू है वहाँ पर। अच्छा, आप खाने में देख लें, उन्होंने मैं खाने में ये हैम और चीज़ का सैंडविच दिया, और जो कि मुनासिब ही था, ठीक था। अच्छा, मेरे साथ एक छोटी सी बच्ची ईरानी बैठी हुई थी। मैंने उससे इंग्लिश में बात करना चाही, लेकिन उसने मुझे रिफ्यूज़ किया कि वो इंग्लिश में बात नहीं कर सकती और सिर्फ फ़ारसी ही उनको आती है। लेकिन मैं बड़ी शौक हुई ईरान जाके, क्योंकि हम यही समझते थे कि सैंक्शंस लगी हुई हैं, शायद बैकवर्ड कंट्री है क्योंकि मीडिया उसको उस तरह पोर्ट्रे नहीं कर पाता। लेकिन आई वॉज़ वेरी सरप्राइज्ड। पीपल, लोगों के वहाँ के लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा एजुकेटेड और वेल मैनर्ड मुझे लगे। और यहाँ पे हम टेक ऑफ कर रहे हैं। ज़ाहिदान एक बहुत छोटा सा शहर है, बिल्कुल ही ताफ्तान बॉर्डर के साथ, लेकिन आपको एक कल्चरल डिफरेंस मिलता है जैसे ही आप जो है वो ताफ्तान से ईरान में एंटर होते हैं। अ, ये छोटा सा शहर है, लेकिन आप उसकी जो है वो नीचे से आप उसकी सूरत हाल देख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा था, रोशनियों का शहर लग रहा था। और सिर्फ़ और सिर्फ जो है ये 2 आवर्स की फ़्लाइट है, और पाकिस्तानी हमें सिर्फ 6500 रुपये जो है वो पर पर्सन देने पड़े। और वरना अगर हम ट्रेन से या बस से जाते तो तकरीबन ये 18 घंटे का सफ़र था। और आप ट्रेन से भी जा सकते हैं या बसेस से भी जा सकते हैं, लेकिन मैं चूँकि बहुत थक गई हुई थी, तो मैंने पहले से ही डिसाइड किया हुआ था कि मैं जैसे ही ईरान में एंटर होंगी तो मैं जो है वो बाय एयर ही ट्रैवल करूँगी। हमें मैं तो दरमियान में सो भी गई, मैं तो बहुत थक गई थी, तो इसलिए मुझे तो बिल्कुल भी इस ड्यूरेशन का पता नहीं चला। यहाँ पर हम तेहरान एयरपोर्ट पे उतर गए हैं, सामान लिया और फिर हमने टैक्सी करवाई, और फिर बच्चों ने हमारे लिए सीट्स बुक करवाई हुई थी बस की। बस से अब हमने जाना था अहवाज़। अहवाज़ एक बहुत फार एंड सिटी है, जहाँ से इराक़ जो है वो सिर्फ 4 आवर्स के डिफरेंस पर है। तो चाहती तो मैं ये भी बाय एयर करना चाह रही थी, लेकिन उस वक्त फ़्लाइट अवेलेबल नहीं थी। फ़्लाइट्स तो होती हैं, आप तेहरान से अहवाज़ कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन आपको पता है कि एक दिन में एक स्केड्यूल होता है, या तो सुबह चलेगी या शाम को चलेगी, लेकिन इस वक्त फ़्लाइट नहीं थी। और मुझे वहाँ पे स्टे भी नहीं करना था क्योंकि हम 2 दिन से सफ़र में थे। तो फिर बच्चों ने यही डिसाइड किया कि आंटी आप वेट ना करें, आप हम मेरा ख़्याल है 8:30 बजे हम तेहरान पहुँचे हैं, और भागम भाग हमने टैक्सी करवाई और फिर हम जो है वो अहवाज़ के बस टर्मिनल तक गए। मैं
ویڈیوز تو بنا رہی تھی، لیکن چونکہ رات کا وقت تھا تو آپ تہران کو دیکھ نہیں پائیں گے، ہم بھی زیادہ انجوائے نہیں کر پائے کیونکہ افراتفری تھی کہ ہم جلدی سے جو ہے وہ جو ہے بس اسٹیشن پہ پہنچ جائیں تاکہ ہماری بس کلیئر نہ ہو۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر 10 آورس کا ڈفرینس ہے بائی بس فرام تہران ٹو اہواز۔ اچھا جو ہمارا ڈرائیور تھا اس نے ہمیں کہا کہ آپ پاکستان سے ہیں، تو ہم نے کہا جی، تو اس نے کہا آپ کون سے سٹی سے ہیں، تو ہم نے کہا ہم لاہور سے ہیں، تو اس نے کہا اچھا اقبال کا لاہور، یعنی کہ ماشاء اللہ ہمارے علامہ اقبال جو ہے وہ وہاں بہت زیادہ مشہور ہیں۔ ابھی بھی ہم ٹیکسی میں سفر کر رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ مجھے تہران جو ہے وہ اسلام آباد جیسا ہی لگا۔ انفارچونیٹلی آپ کو پتہ ہے کہ تہران میں ایران میں سینکشنز لگی ہوئی ہیں اور آپ جو ہے وہ نیو کارز وہاں پہ نہیں لے سکتے، اس لیے گاڑیوں کے پرانے ماڈل ہی آپ کو ملیں گے۔ ابھی تک میرا لوگوں سے بھی اتنا زیادہ انکاؤنٹر نہیں ہوا، لیکن مجھے ایسے لگا جیسے میں یورپ میں آ گئی ہوں۔ ماشاءاللہ لوگوں بچوں کے خد و خال بہت پیارے۔ تو اب ٹیکسی کو میں نے کتنا پے کیا، میرے خیال میں 50 تومان پے کیا ہم نے، کیونکہ ایئرپورٹ زیادہ دور نہیں تھا بس اسٹیشن سے۔ بس اسٹیشن ہمارا جو تھا وہ 2 طرح کے تھے، لیکن ہم نے وہاں ادھر سے بس پکڑنی تھی جو اہواز جا رہی تھی۔ اب چونکہ میں نے آپ کو بتایا لینگویج بیریئر یہاں بہت زیادہ ہے، آپ کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے، اسی لیے جو بچے ہمارے میڈیکل کالجز میں ہیں وہی جو ہے وہ ہمیں ٹیکسی والوں سے، ہم ان سے ہی بات کروا رہے تھے، وہی نیگوشیٹ کر رہے تھے کہ ان کو کتنی پیمنٹ کرنی یا نہیں کرنی۔ اور مزے کی بات مجھے تو نوٹ بھی سمجھ نہیں آ رہے تھے کہ 50 والا کون سا، کیونکہ ان کی تھوڑی سی جو ہے وہ کاؤنٹنگ کی جو نمیرک ہے وہ عدد ڈفرینٹ ہے، اس پہ انگریزی میں نہیں لکھا ہوا ہوتا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو کھڑکی سے باہر دکھا رہی ہوں، گاڑیاں پرانے ماڈل کی ہیں، لیکن مجھے ایسے لگا جیسے میں ڈیولپڈ اسلام آباد میں گھوم رہی ہوں۔ اچھا، اب جیسے ہی ہم بس اسٹیشن پہنچے پھر وہاں سے ہم نے بس پکڑی، اور پھر ہم بس پہ تقریباً ساری رات ہی ہماری لگ گئی، اور صبح 8-9 بجے کے قریب جو ہے ہم وہاں پہنچ کے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں آپ کو بس کا انٹیریئر چیک کروا رہی ہوں، بہت بہت کمفرٹیبل بس تھی ایز کمپیئر ٹو دا پریویس بس جو میں نے لاہور ٹو کوئٹہ لی۔ اور یہاں پر موویز تو بہت زیادہ تھی، پر بدقسمتی سے ساری کی ساری فارسی میں تھی اور مجھے بالکل سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اور پانی بھی انہوں نے ساتھ ہی دیا، سنیکس پتہ نہیں دیے یا نہیں دیے، لیکن میں آپ کو انٹیریئر یہاں پہ چیک کروا رہی ہوں۔ اچھا، اس کے بعد ہم اہواز پہنچیں گے، بچے گاڑیوں پہ ہمیں لینے آئیں گے، اور پھر اہواز میں جو ہمارا فرسٹ ڈے ہوگا میں اس کی تفصیل جو ہے وہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ میں تو سوتی جاگتی رہی کیونکہ رات کا وقت تھا، باہر تو کچھ اتنا خاص نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن بسز بہت کمفرٹیبل تھیں، اور باہر تو ٹھنڈ تھی لیکن اندر ہیٹر لگے ہوئے تھے۔ اور ہیڈ فونس لگا کے میں نے تو بہت کوشش کی، لیکن مجھے موویز کی کچھ سمجھ نہیں آئی۔ دوسری بات، ایران مجھے بہت نیٹ اینڈ کلین لگا۔ میں نے تقریباً سارا ایران گھوما، لیکن مجھے کہیں بھی ایک شاپ پر اڑتا ہوا، کہیں بھی ایک کارنر میں گند پڑا ہوا نظر نہیں آیا، یہ ایک پازیٹیو پوائنٹ تھا۔ دوسرے بس میں جتنے بھی لوگ تھے وہ سب کے سب اتنے تیار شیار بیٹھے ہوئے تھے، اور مجھے تو ان سے مل کے، ان کو دیکھ کے بہت اچھا لگا، جیسے سب کے سب نیٹ اینڈ کلین ہے اور ہر وقت تیار رہتے ہیں اور ویل مینرڈ اور ویل گروم۔ میرا ایکسپیرینس اچھا رہا۔ اچھا، اہواز ہم جیسے ہی پہنچے صبح کے وقت، وہاں بے تحاشا ٹھنڈ تھی اور بہت سرد ہوائیں چل رہی تھیں۔ اور یہ جناب اہواز بس اسٹیشن کے باہر کا ویو ہے۔ ٹیکسی والے ہمیں لے جانا چاہ رہے تھے، لیکن ہم نے ان کو روکا کہ نہیں بھائی، ہمارے بچے ہمیں لینے آ رہے ہیں۔ جناب یہاں پہ بچے آ گئے اور ہم جو ہے وہ ان سے مل رہے ہیں۔ اب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ پہ دیکھیں گے کہ ہم نے پہلا ڈے یہاں پر کیسے گزارا۔ ملتے ہیں نہیں